अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाह। आज हम डिस्कस करेंगे क्लिनिकल फीचर्स ऑफ अनीमिया कि जब किसी बंदे को खून की कमी होगी तो उसके कौन कौन से क्लिनिकल फीचर आएंगे। दो चीज़ें होती हैं, एक होते हैं साइंस, एक होते हैं सिम्टम्स। सिम्टम्स वो होते हैं जो पेशेंट बताए, सिम्टम में याद रखें पी आता है। जो चीज़ें पेशेंट बताएगा ना वो होती हैं सिम्टम, और जो डॉक्टर या हेल्थ केयर प्रोफेशनल देखेगा, जो चीज़ें उसे नज़र आ सकती हैं उसको कहते हैं साइंस। फर्ज क्या, अगर किसी को फर्ज उल्टी महसूस हो रही है तो वो डॉक्टर या कोई बंदा देख के नहीं बता सकता, वो बंदा बताएगा। किसको पेट में दर्द है, सर में दर्द है, कुछ भी ऐसी चीज़ें हैं जो मरीज़ खुद बताएगा उसको हम सिम्टम कहते हैं, और जो डॉक्टर देख के बताता है उसको हम साइंस कहते हैं। तो आज हम क्लिनिकल फीचर्स ऑफ अनीमिया डिस्कस करेंगे कि हमारी बॉडी में जब ब्लड की कमी हो जाती है तो कौन कौन से आर्गन कैसे मुतासर होते हैं और उसकी वजह से कैसी अलामत ज़ाहिर होते हैं, और आमतौर पर हम इसी को खून की कमी की अलामत कहते हैं। सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ ये है कि अनीमिया है क्या। ये दो लफ्ज़ों से बना है, एन मीन एब्सेंट, ईमिया कहते हैं ब्लड को, मतलब अगर ब्लड कम हो तो, और स्पेशली हम कहते हैं रेड ब्लड सेल। इसको हम मेडिकली डिफाइन कैसे करते हैं, रिडक्शन ऑफ हीमोग्लोबिन, रेड सेल्स एंड पैक सेल वॉल्यूम अकॉर्डिंग टू एज एंड जेंडर। बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ है ये, इसकी डेफिनेशन। बच्चे होते हैं ना, उसमें हीमोग्लोबिन ज़्यादा होती है, अगर उसमें थोड़ी सी कम होगी तो वो बड़ों की नस्बत ज़्यादा होगी लेकिन बच्चे के लिहाज से वो कम होगी। फीमेल में हीमोग्लोबिन कम होती है, इस तरह मेल में फीमेल से ज़्यादा होती है। तो ये चीज़ें बड़ी इंपॉर्टेंट होती हैं कि तीन चीज़ें, रिडक्शन ऑफ हीमोग्लोबिन, रेड सेल्स एंड पैक सेल वॉल्यूम अकॉर्डिंग टू एज एंड जेंडर। ठीक है। मेल्स में जो हीमोग्लोबिन है ये 13 से 18 ग्राम पर डीएल है, फीमेल में 11 से 16, इन्फेंट में 14 से 19 ग्राम पर डीएल। ये मुख्तलिफ रेसेस में, मुख्तलिफ इलाकों में ये नॉर्मल वैल्यू डिफरेंट हो सकती है, इसमें कोई परेशानी वाली बात नहीं है। लेकिन जो बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ है, वो जो बंदा है जिसको खून की कमी हुई है वो बहुत इंपॉर्टेंट है, उसकी एज क्या है, उसका जेंडर क्या है, ठीक है, वो रहता कहाँ पे है। अब जो पहाड़ी इलाकों में लोग रहते हैं, तो ऊंचे इलाकों में, वहाँ पे ऑक्सीजन टेंशन कम होती है, वहाँ पे एच ज़्यादा होती है। जो लोग सिगरेट पीते हैं उसमें, उन लोगों में एच ज़्यादा होती है, लेकिन वो एच किसी काम की नहीं होती। तो इसलिए बड़ी, इस अनीमिया को समझना जो है ना बड़ा इंपॉर्टेंट है। अब हम ये देखते हैं कि कौन से फैक्टर्स हैं जो अनीमिया डिवेलप होगा तो वो असरअंदाज होंगे बंदे की बॉडी पे। नंबर वन, स्पीड ऑफ ऑनसेट, कि कितनी जल्दी अनीमिया डिवेलप होता है। रैपिडली प्रोग्रेसिव अनीमिया काज मोर सिम्टम्स देन अनीमिया ऑफ स्लो ऑनसेट। अगर खून ज़्यादा और जल्दी ज़ाया हो रहा हो या अनीमिया जल्दी डिवेलप हो रहा हो तो उसकी अलामत भी जल्दी ज़ाहिर होंगी। लेकिन अगर स्लो स्लोली डिवेलप हो रहा हो अनीमिया तो उसकी अलामत ज़्यादा ज़ाहिर नहीं होंगी। देर इज़ लेस टाइम फॉर अडेप्टेशन इन कार्डियोवास्कुलर सिस्टम एंड ऑक्सीजन डेसोसिएशन कर्व ऑफ हीमोग्लोबिन। मतलब जब बहुत जल्दी से एनीमिया डेवलप होता है तो हमारी बॉडी को, कार्डियोवास्कुलर सिस्टम को इतना टाइम नहीं मिलता कि उसको अडेप्ट कर सके। लेकिन अगर स्लो स्लो डेवलप हो रहा है आयरन डेफिशिएंसी एनीमिया, या किसी को कोई ऐसी ब्लीडिंग डिसऑर्डर है, इंटेस्टाइन से ब्लड ज़ाया हो रहा है, या किसी भी और वजह से ब्लड की कमी होती जा रही है, तो हमारी बॉडी उसको आराम आराम से अडेप्ट करती रहती है और बंदे को पता भी नहीं लग सकता है। इसलिए जो क्रोनिक अनीमिया होता है ना वो ज़्यादा खतरनाक होता है। क्यों? क्योंकि वो ऐसा ऐसा इतना बॉडी को कंप्रोमाइज़ कर चुका होता है कि अगर एकदम कुछ मसला होता है तो सारे ऑर्गन ही मुतासर हो जाते हैं एकदम। नंबर दो है सेवेरिटी, शिद्दत क्या है। माइल्ड अनीमिया ऑफन प्रोड्यूस नो सिम्टम्स और साइंस। जो अनीमिया आराम आराम से डेवलप होगा वो वो जो है अलामत उससे ज़ाहिर नहीं होंगे, और जो जल्दी से जो डेवलप होगा अनीमिया उसकी वजह से बहुत ज़्यादा सिम्टम डेवलप हो सकते हैं, वो हम आगे चल के देखते हैं। डेवलप हीमोग्लोबिन लेस दैन 9 to 10 ग्राम पर डीएल, मतलब डेवलप एट, मतलब जब हीमोग्लोबिन का लेवल 9 से 10 हो तो अलामत ज़ाहिर होना शुरू हो जाते हैं। लेकिन अगर आराम आराम से हो, ये बात याद रखें, रैपिडली डेवलप होगा तो 9 से 10 पे भी अलामत ज़ाहिर होना शुरू हो जाएंगी, लेकिन आराम आराम से हो तो 6 तक भी एचपी पहुंच जाती है, तो बॉडी कंप्रोमाइज़ करती रहती है। एज इज़ वेरी इंपॉर्टेंट। एल्डरली टॉलरेट अनीमिया लेस वेल देन द यंग वंस। जो बड़े हैं ना ये अनीमिया को इतना अच्छा टॉलरेट नहीं कर सकते छोटों की निस्बत। बच्चे होते हैं ना उनकी बॉडी मैस कम है, वो ऑक्सीजन और उसकी रिक्वायरमेंट को जल्दी मैनेज कर लेते हैं, लेकिन बॉडी बड़ी होती है बड़े एल्डरली बंदे की, तो इसलिए उसको टॉलरेट करना थोड़ा सा मुश्किल हो जाता है।
مطلب بچے انیمیا کو زیادہ اچھا ٹالریٹ کر سکتے ہیں۔ چوتھا فیکٹر ہے ہیموگلوبن آکسیجن ڈیسوسیشن کرو۔ ایک کمپاؤنڈ ہوتا ہے جس کو 2,3 ڈائی فاسفوگلیسریٹ کہتے ہیں، انکریز ان انیمیا۔ اب یہ کمپاؤنڈ زیادہ ہوتا ہے نا، تو یہ آکسیجن کے جب آکسیجن ہیموگلوبن کے ساتھ اٹیچ ہوتی ہے تو اس کے ریلیز کو یہ ایزی بناتا ہے۔ مطلب اگر 2,3 ڈی پی جی کمپاؤنڈ ہے نا، تو اس کی وجہ سے آکسیجن جلدی ریلیز ہو جائے گی ہیموگلوبن سے۔ اگر یہ نہیں ہے تو آکسیجن جلدی ریلیز نہیں ہوگی۔ اس طرح کچھ انیمیاز ایسے ہیں، سکل سیل انیمیا ہے، کچھ فیٹل ہیموگلوبن ہوتا ہے، فیٹل ہیموگلوبن ہوگی تو وہ آکسیجن کو زیادہ بائنڈ کر کے رکھتی ہے۔ اس طرح سکل سیل انیمیا تو اس کی وجہ سے آکسیجن کی ٹینڈنسی جو ہے وہ جلدی ریلیز ہو جاتی ہے ہماری ہیموگلوبن سے۔ تو آگے چل کے دیکھتے ہیں کہ باڈی کے کون کون سے آرگن کس طرح متاثر ہوتے ہیں۔ نیورو مسکولر سسٹم جو ہے، نروس سسٹم انکریز سینسٹیوٹی ٹو کولڈ، ٹھنڈ لگتی ہے، ہیڈ ایک ہوگا، لیک آف کنسنٹریشن، ریسٹلیسنس ہوگی، اریٹیبلٹی ہوگی، ڈراؤزنس ہوگی، ڈیزنس ہوگی، ورٹیگو اینڈ فینٹنگ، مسلز بیکم ویک اینڈ فٹیگ۔ مطلب انیمیا کی ہمارے نیورو مسکولر سسٹم پہ جو چینجز آئیں گی یا جو علامات آئیں گی، اس میں سر درد ہو سکتا ہے، توجہ جو ہے ایک جیسا نہیں رہے گی، مطلب بے چین ہوگا، ٹھیک ہے، تو نیند آئے گی، اسے اونگ آئے گی، چکر آ سکتے ہیں، بے ہوش ہو سکتا ہے۔ اس کے جو مسل ہے نا، اس کے اندر اتنی طاقت نہیں رہے گی۔ جو ہمارا ریسپریٹری سسٹم ہے، اس میں جو سانس لینے کے لیے زیادہ طاقت درکار ہوگی اور ریٹ آف ریسپریشن بڑھ جائے گا، بریتھ لیسنس، سانس کی بہت زیادہ مطلب جس طرح سانس لینے میں دشواری ہوتی ہے اور بہت ڈیفیکلٹ جو ہے وہ ریسپریشن ہو جائے گی۔ جو ہمارا کارڈیوواسکولر سسٹم ہے، اس میں کیا ہو جاتا ہے، ٹیکی کارڈیا، ہارٹ ریٹ بڑھ جاتا ہے، انکریز کارڈیو آؤٹ پٹ۔ اس کمی کو پورا کرنے کے لیے جو ہماری باڈی کی ڈیمانڈ ہے، کیونکہ ہیموگلوبن کا کام ہے آکسیجن سپلائی پوری کرنا، تو اس وجہ سے ہارٹ تیزی سے بیٹ کرے گا، کارڈیک آؤٹ پٹ زیادہ ہو جائے گا، ہارٹ ڈائلیشن ہو سکتی ہے، بلڈ ویلاسٹی جو ہے وہ انکریز ہو جائے گی۔ جو ہمارا ڈائجسٹو سسٹم ہے، اس کے لحاظ سے جو سمٹمس ڈیولپ ہوں گی وہ اینڈریکسیا، بھوک نہیں لگے گی، نوزیا، الٹی محسوس ہوگی، ایبڈومینل ڈسکمفرٹ، کانسٹیپیشن ہو سکتی ہے، ایٹروفی آف پیپل آف ٹنگ۔ پرنیشس انیمیا اگر ہے تو اس کی وجہ سے ہمارے جو زبان ہے، اس کے جو پیپل ہیں نا، جو چھوٹے چھوٹے ابھار ہیں، ان کی ایٹروفی ہو جاتی ہے۔ نیکروٹک لین ان دا ماؤتھ اینڈ فیرنگس، اے پلاسٹک اگر انیمیا ہے تو اس کی وجہ سے نیکروٹک لین بن جائیں گی ہمارے منہ میں اور گلے میں۔ اسکن جو ہے پیل ہو جائے گی، مور کانسٹنٹ اینڈ پرومیننٹ آن بکل اینڈ فرنجل میوکس ممبرینس، کنجکٹیوا، لپس، ایئر لوبس، پام اینڈ نیل۔ مطلب یہ جو جگہیں یہ زیادہ پیل ہو جائیں گی، پیلی ہو جائیں گی، ٹھیک ہے۔ اسکن لوزز اٹس elasticity اینڈ بیکمز تھن اینڈ ڈرائی، جو ہماری اسکن ہے یہ اس کی elasticity کم ہو جاتی ہے، یہ تھن ہو جائے گی اور ڈرائی ہو جائے گی۔ بال جو ہیں پتلے ہو جائیں گے، تھن ہو جائیں گے، ہیئر لاس، بال گرنا شروع ہو جائیں گے، گرے-نیس، اور وہ تھوڑے گرے ہونا شروع ہو جائیں گے۔ نیل جو ہیں برٹل ہو جائیں گے، جلدی ٹوٹنے والے ہوں گے۔ کالونی کیا کہتے ہیں، جو ہمارے ناخن ہیں، اس کی شکل جو ہے چمچ کی طرح ہو جاتی ہے۔ آئرن ڈیفیشنسی انیمیا کی یہ بہت بڑی فیچر ہے۔ فیمیل میں اگر ایسا انیمیا ہوتا ہے تو مینسٹرل سائیکل ڈسٹرب ہو جائے گا، مینوریجیا ہو سکتا ہے، اولیگومینوریا ہو سکتا ہے، اے مینوریا ہو سکتا ہے۔ اس کے علاوہ جو رینل سسٹم ہے، رینل فنکشن ڈسٹرب ہو سکتے ہیں، البیومن یوریا ہو سکتا ہے۔ میٹابولزم میں بیزل میٹابولک ریٹ جو ہے وہ انکریز ہو جاتا ہے سویر انیمیا میں، ویسے نہیں۔ تو یہ اس کی اہم چیزیں ہیں جو آپ نے اچھی طرح یاد رکھنی ہیں۔ کچھ اور امپورٹنٹ چیزیں جو اسپیشل انیمیا کے ساتھ تعلق رکھتے ہیں وہ بھی میں آپ کو بتا دیتا ہوں۔ اسکن پیلر ہو جائے گی، اینوریکسیا، ہیڈ ایک، انسومنیا، سنکوپ، بے ہوشی ہو سکتے ہیں، لیتھارجی، تھکاوٹ، کسی کام میں دل نہ لگنا، بلیک سرکلز اراؤنڈ آئیز، آنکھوں کے گرد بلیک ہلکے ہو سکتے ہیں، سپلینومیگالی، ہیمولیٹک انیمیا اگر ہو جائے گا نا تو سپلین بڑھ سکتی ہے، ہیپیٹومیگالی بڑھ سکتی ہے، ہیپیٹومیگالی لیور کا سائز بڑھ سکتا ہے، ہیموگلوبن یوریا ہو سکتا ہے، یورین کے اندر ہیموگلوبن آ سکتا ہے، ہیموسیڈرین آ سکتے ہیں ہیمولیٹک انیمیا میں، جنڈس جس کو ہم پیلا جرکان کہتے ہیں یہ ہو سکتا ہے، کالونیکیا، آئرن ڈیفیشنسی میں جو ہمارے ناخن ہیں یہ چمچ کی شیپ کے ہو سکتے ہیں، اسپون شیپ ہو سکتے ہیں، اس کو ہم کالونیکیا کہتے ہیں۔ تو یہ کلینکل فیچرز ہیں انیمیا کی۔ اگر کسی بندے کو ان میں سے کوئی ایسی چیز فیل ہوتی ہے تو اپنا وہ ٹیسٹ کرا سکتا ہے، سی بی سی کروا لے، جس کو ہم کمپلیٹ بلڈ کاؤنٹ کہتے ہیں، سی پی بھی کہتے ہیں، کمپلیٹ بلڈ پکچر بھی کہتے ہیں اس کو، سمپل، اور اپنا جو ہے نا پراپر وہ ٹیسٹ کرا کے ڈائگنوز اگر کروائے گا تو اس کی ریزن بھی پتہ چل جائے گی کہ خون کی کمی کیوں ہو رہی ہے، تو اس کو ٹریٹمنٹ لیں تو بندہ ٹھیک ہو جاتا ہے۔
تو یہ اہم چیزیں ہیں کلینکل فیچر کے لحاظ سے. اگر کوئی بات آپ نے سمجھنی ہو تو آپ پوچھ سکتے ہیں. تھینک یو سو مچ. اللہ حافظ.